श्रीनगर के बोटानिकल गार्डन में एलजी मनोज सिन्हा ने एक फ्लावर शो का इफ्तिताह किया। एलजी के साथ उनके मुशीर आर भटनागर, चीफ सेक्रेटरी अरुण कुमार मेहता और एसएमसी मेयर जुनेद अजीम मत्तू भी मौजूद थे। फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट और बागबानों ने फूलों की मुख्तलिफ अक़साम के स्टॉल्स यहाँ लगाए। सिन्हा ने बताया कि इस साल 3,60,000 अफराद ने बाग़ गुल लला का दौरा किया। उनका कहना था कि कश्मीर को वादी गुल कहा जाए तो ये गलत ना होगा। एलजी कहते हैं कि 10,514 कनाल ज़मीन नए पार्क और बागात बनाने के लिए इस्तेमाल की जाएगी और 190 कनाल अराजी पर फूलों की काश्त होगी। 19 करोड़ 77 लाख रुपए आमदनी होगी। एलजी ने बताया कि मई तक 6,90,000 सयाहों ने वादी का रुख किया और 17 मई को उनके लिए 110 फ्लाइट्स चलाई गईं। तो सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था में सशक्त बदलाव लाने में हम समर्थ होंगे। कृषि हॉर्टिकल्चर से जुड़े लोगों से, खासकर जो युवा साथी यहां बैठे हैं, उनसे मैं अपील करता हूं कि फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट तथा भारत सरकार द्वारा भी अनेक योजनाएं चलाई जा रही हैं जिनका लाभ आप ले सकते हैं। और मुझे लगता है कि अगर इन योजनाओं का मुकम्मल लाभ आप लेंगे तो बात जो प्रधानमंत्री जी हमारे कहते हैं आत्मनिर्भर भारत, तो हम सब भी आत्मनिर्भर जम्मू कश्मीर के निर्माण में कई कदम आगे बढ़ सकते हैं और आपका एक विशिष्ट योगदान इसमें हो सकता है। फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट से भी मेरा अनुरोध होगा कि दोनों डिवीजन में विभिन्न योजनाओं के बारे में अवेयरनेस का एक बड़ा कार्यक्रम चलना चाहिए। प्लास्टिक वेस्ट को काबू में करने के लिए जे.एंड.के पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी ने श्रीनगर में एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी के मौजू पर एक सेमिनार मुनक्किद किया। पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी के चेयरपर्सन नीलोगीरा ने सनतकारों पर जोर दिया कि वो एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी के सिलसिले में अपने यूनिट रजिस्टर करा लें। फेडरेशन ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज कश्मीर के सदर शाहिद कामिली ने कानून का तो खैर मकदम किया, लेकिन कहा कि ज़मीन पर इसको लागू करने के लिए कोई निज़ाम मौजूद नहीं है। कमिश्नर एसएमसी और चीफ सैनिटेशन अफसर एसएमसी ने भी शिरकत की। इंडियन पोल्यूशन कंट्रोल एसोसिएशन के बानी डायरेक्टर ने शिरकत की। सबीना सुल्तान ने निजामत की और कानून की जानकारी फराहम की। प्लास्टिक पैकेजिंग का वेस्ट जो है सड़कों पे गिरा रहता है, नदियों में है, नालों में है, या कलेक्ट नहीं होता है, बर्न होता है, तो कहीं ना कहीं एक कलेक्शन सिस्टम को स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत थी। तो कलेक्शन सिस्टम को स्ट्रेंथन कैसे किया जाए, इसके लिए एक ये पॉलिसी टूल का इस्तेमाल किया गया कि जो लोग प्लास्टिक पैकेजिंग का यूज़ करते हैं और जो इंट्रोड्यूस करते हैं, क्यों ना उनकी एक जिम्मेदारी फिक्स किया जाए ताकि वो अपने पास एक मैकेनिज़्म डेवलप करके इस प्लास्टिक को कलेक्ट करके रिसाइकिल करें। EPR तो बहुत दूर की बात है। The basic amenities of cleaning the industrial estate, and I have said in the meeting also today that this is the mandate of this is the responsibility of the Pollution Control Committee to make sure the industrial estates are clean. The government is ready to pay, the estates are ready to pay, CIDCO is ready to pay, and the unit holders are ready to contribute to keep the environment clean. And for environment, we'll contribute to pay whatever the dues are to be paid, but nobody is going to clean the estate. The revenue officials, the municipal corporations, even police, everyone has been authorized to check the illegal use of illegal polythene. लेकिन प्रॉब्लम ये है आ रही है कि हर एक ओनली ये सिर्फ पीसीसी का बर्डन नहीं है। पीसीसी सिर्फ एक पार्ट है, लेकिन इतने आप जो जीएडी के डिफरेंट ऑर्डर्स हैं, आप देखिए 17 टाइप के ऑफिसर्स जो हैं वो ऑथराइज्ड हैं इस तरह के पॉलीथीन्स को, इस तरह की चीज़ों को, इलीगल जो मटेरियल है उसको जब्त करें, फाइन लगाएं और कंप्लायंस का लेवल बढ़ाएं। वर्किंग ऑन इट हमारे लिए एक MRF हम बना रहे हैं। इसके लिए हमारा DPR भी बन चुका है। हमारा एक्शन प्लान भी 30 जुलाई 2021 को इसमें अप्रूव भी हुआ है, जिसमें हमारा 200 मेट्रिक टन कैपेसिटी का एक MRF मटीरियल रिकवरी फैसिलिटी बन रही है। उस पर हम काम कर रहे हैं एंड आई होप दैट मटीरियल रिकवरी फैसिलिटी वुड बी अवेलेबल विद अस बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, बाय दिसंबर 2022। बारामूला और कुपवाड़ा की सरहद पर वाक़ किचलू काजीपुरा के लोग हाई स्कूल को हायर सेकेंडरी सतह तक अपग्रेड करने का मुतालबा कर रहे हैं। मैट्रिक का इम्तिहान पास करने के बाद इनके बच्चों की तालीम मुतासर हो रही है। इन लोगों ने बताया कि इलाके में उनके गांव को मरकजियत हासिल है।
علاقے کے اسٹوڈنٹس کو ان کے گاؤں تک پہنچنے میں کوئی دشواری نہیں ہے۔ طلباء کو مختلف ہائر سیکنڈری اسکولوں تک پہنچنے کے لیے طویل فاصلہ طے کرنا پڑتا ہے۔ دشواریوں کو دیکھ کر زیادہ تر طالبات اپنی پڑھائی چھوڑنے پر مجبور رہتی ہیں۔ کال پہ ام سکول اپ گریڈنگ خاطر استدا کورمت بار بار استدا کورمت بچن پیوان اور گھن بیکس ڈسٹرک کن بیکن تم خاطر سکولن مز تعلیم پڑھنے خاطر خاص کر بچی وغیرہ وغیرہ پور تعلیم ہکان یہ اڈاپٹ کرت کہین کیازِ دور اس یہ علاقہ یت مز کی ہائر سیکنڈری یم زن ہائر سیکنڈری 10 میلن پہ کھانا 7 کلومیٹر کم کھانا سہ جائے یہ زن ہائر سیکنڈری ونکس تم تہ مگر باقی باقی ڈسٹرکن یپ اندس پہ لہذا مے سکولس یت اس پتمہ لٹہ باضابطہ پہ استدا کورمت ام کہ اپ گریڈیشن خاطر آج چونکہ یہ موقع ان دن کی اپ گریڈیشن کرنے اگر اس تم یت مز یاد تھاون اس کرو تہذ وسادت LG صاحب that we are human beings, we are not deaf. ہمارے ساتھ استحصال ہو رہا ہے. ہم آپ کو صرف کوئی نوکری نہیں مانگ رہے, ہم مانگ رہے ہیں ہمیں شکشا چاہیے, ہمارے بچوں کو شکشا چاہیے, کیونکہ گورنر صاحب نے فرسٹ پرائیورٹی پہ رکھی ایجوکیشن. ہم چاہتے ہیں گورنر صاحب سے اس طرح کر دیں کہ یہاں ہمارا یہ اپ گریڈ کیا جائے, ہائر سیکنڈری کا درجہ اس کو دیا جائے, اور یہ ہمارے لیے ایک بڑی بڑی مہربانی ہوگی گورنمنٹ کی طرف. کرگل بٹالک روڈ پر پانی کی پائپ لائن پھٹ جانے سے سڑک تباہ ہو رہی ہے. آکچمل کے ہیراپل کے پاس پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کی لاپرواہی عیاں ہو چکی ہے. یہ اہم سڑک کرگل اور لیہ کے بیچ متبادل قومی شاہراہ سمجھی جاتی ہے. BRO کے مزدور صبح کو ان کھڈوں میں مٹی بھر دیتے ہیں, مگر پانی کے رساؤ کے چلتے مٹی کٹ جاتی ہے. BRO اہلکاروں نے بتایا کہ متعلقہ PHE افسر کو بتا دیا گیا تھا, لیکن ابھی تک پائپ لائن درست نہیں کی گئی. سیاحوں کے علاوہ بٹالک کے سینکڑوں مسافر اس روڈ کا استعمال کرتے ہیں. کافی دنوں سے یہ یہاں سے کھڑے تو PHE والوں نے یہ ابھی تک نہیں بنایا. یہ جو ابھی یہ جو روڈ ہے یہ مین ہائی وے ہے, تو یہاں سے بچے بھی جاتے ہیں, بزرگ بھی جاتے ہیں, تو دقت ہو جاتے ہیں. گاڑی بڑے گاڑی بھی جاتے ہیں, چھوٹے گاڑی بھی جاتے ہیں, تو آنے جانے میں دقت ہو جاتے ہیں. تو ہم یہی اپیل کرتے ہیں PHE والوں سے کہ اس روڈ کو جلد از جلد بنے. PHE والوں کی گزارش ہے اس کے پیک کو ٹھیک کرے جلد سے جلد. یہاں سے کیونکہ اسٹوڈنٹ بھی چلتے ہیں, بوڑھا آدمی بھی چلتے ہیں, ہمیں دقت ہے بہت. اس کے بارے میں گریب والا ایکشن لینا چاہیے. گریب کا مالک تو روڈ کا مالک تو گریب ہی والا ہے, اس کو PHE والے کو بولنا چاہیے بھائی آگے سے پیپ سب ٹھیک کرنا چاہیے, یہ کرنا چاہیے, روڈ تو ٹھیک ہونا چاہیے نا. پریشانی تو بہت ہو رہا ہے سر. دیکھو آپ نے خود دیکھا یہاں پہ گاڑی کو جانے کے لیے پیسنجر گاڑی, وہ پانی کا گاڑی, یہاں سے ہائی وے روڈ ہے, وہاں سے وہ ٹینکر وینکر سے یہ لوڈ گاڑی بھی آتا ہے, بہت پریشانی ہو رہا ہے. نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر شیخ اشفاق جبار نے پارٹی سے مستعفی ہوئے سرکردہ کارکنوں کے تئیں پارٹی ہائی کمان کی عدم توجہی پر تشویش کا اظہار کیا. وہ گاندربل کے فاق علاقے میں پارٹی کارکنوں سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کارکنوں پر زور دیا کہ وہ تمام چیلنجز کا مل کر سامنا کریں اور لوگوں کی بہبودی کے لیے کام کریں. اشفاق جبار نے کہا کہ ضلع میں پارٹی قیادت نے کئی اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں, مگر کبھی بھی اپنے اصولوں کے ساتھ کوئی سمجھوتا نہیں کیا. ہے کہ آج تک لیڈرشپ نے اتنا بھی گوارا نہیں کیا کہ ان سے بات کی جائے, تو اس وجہ سے یہاں بہت ناراضگی ہے. اور اس وجہ سے آج ہم بھی یہاں لوگوں سے, یہاں اپنے ساتھیوں سے بات کی, اور آگے کا جو بھی لائحہ عمل ہوگا وہ آپ کے سامنے رکھا جائے گا. اور پارٹی لیڈرشپ کو بھی ہم نے اس بارے میں ایک خط لکھا ہے, اور اس میں سارے جو سچویشن ہیں گاندربل کے لحاظ سے اس بارے میں آگاہی کی ہے. میونسپل کونسل بانڈی پورہ میں کل کونسل کے صدر اور نائب صدر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش ہونے جا رہی ہے. اس بیچ کونسل کے دونوں دھڑوں کے درمیان رسا کشی جاری ہے. اس بیچ وارڈ نمبر 11 کے کونسلر محمد ظفر اللہ خان کے خلاف شکایت کو درست پایا گیا. کونسل کے سابق صدر کی جانب سے کی گئی شکایت کے بعد پایا گیا کہ متعلقہ کونسلر 2020 تک محکمہ تعلیم سے بحیثیت CPW مشاہرہ حاصل کرتا رہا. اس کونسلر کے حوالے سے فیصلہ لینے کے لیے یہ معاملہ اربن لوکل باڈیز کے ڈائریکٹر کے پاس پہنچا.
उधर हाईकोर्ट ने भी मौजूदा सदर की अर्जी पर हुक्म जारी करते हुए कहा कि कल पेश होने वाली अदम एतमाद की तहरीक के दौरान मौजूदा सदर को अपनी कारकर्दगी को लेकर अपनी बात रखने की इजाज़त दी जाए अगर वो अपनी बात रखने की ख्वाहिश जाहिर करे। कृषि विज्ञान केंद्र कुपवाड़ा जिले के दूरदराज इलाकों में किसानों की मदद के लिए इक़दाम कर रहा है। इस सिलसिले में केंद्र के सरबराह डॉक्टर कैसर मोहिउद्दीन ने महकमे ज़राअत के अफसरान के हमरा LOC से मुत्तसिल इलाका सेमारी टटवाल का दौरा किया। उन्होंने किसानों के साथ बातचीत की और इनमें मकई के जदीद अक़साम के बीज तकसीम किए। ये हमें डारस बड़गाम की तरफ से मुहैया किया गया था। इसके अलावा एक और मेज़ वैरायटी हमने उन्हें दी है जो शालीमार कंपोज़र 3 जो हाई अल्टीट्यूड एरियाज़ के लिए हमने मुंतखब की थी भी है। तो 3 तरह के मेज़ हमने आज उन्हें दिया और उन लोगों के और भी डिमांड्स थी कि पोल्ट्री, वर्मी कंपोस्टिंग और वो जो है कुछ मेवा जो यहाँ उगाना चाहते हैं वो हम उनको मुहैया करें।